Mr. Chairman, I wish to move that the bill further to amend the Civil Servants Act 1973, the Civil Servants Amendment Bill 2025 be passed. I now put the motion to the House. Those who are in favor of the motion may say aye. Those against the motion may say no. I think the ayes have it. The ayes have it. The motion is adopted and the bill stands passed unanimously. Is a point of order? Rule suspension, Law Minister साहब. हमारी लॉ एंड जस्टिस की कमेटी हुई पिछले 2 दिन पहले, उसमें बार काउंसिल्स के इलेक्शंस हैं नवंबर में. उन्होंने उसके कोई अखराजात के गोशवारों के हवाले से और कुछ मज़ीद इस्लाह के लिए उन्होंने कुछ अमेंडमेंट सजेस्ट की. आके बुलाया हुआ था लॉ एंड जस्टिस कमेटी ने उन्हें. तो कमेटी ने कहा कि ये बजाय मीटिंग में लेने के आप एक प्राइवेट मेंबर बिल के तौर पे इंट्रोड्यूस करवा दें, हम दोबारा एग्जामिन करेंगे कमेटी में, क्योंकि वो सजेशंस नहीं थी. सेनेटर अली ज़फ़र साहब वहाँ पे मौजूद थे 5 सूबों से, और ये अक्रॉस द बोर्ड था, वो ग्रुपिंग नहीं थी उसमें सर. 5 सूबों मतलब इस्लामाबाद और 4 सूबाई और फेडरल लेवल पे आए थे. तो वो क्योंकि सर अब हम छुट्टियां आगे आ रही हैं 3 हफ्ते की, तो एम्पल टाइम होगा कमेटी उस अरसे में इसे एग्जामिन कर लें. इंट्रोडक्शन की हद तक बिल है, अगर आप इजाज़त दे सारा हाउस इंट्रोड्यूस हो के कमेटी को सुपुर्द हो जाए, ताकि मीनवाइल देख लें सर उनका इलेक्शन शेड्यूल आने हैं अगस्त में. सो इट वुड बी टू क्लोज कि हम नज़दीक आके सर कोई अमेंडमेंट करें. उन सारों की ये मुश्तरका इस्तदा थी. सेनेटर अली ज़फ़र साहब वहाँ पे मौजूद थे कमेटी में. ही वुड आल्सो एंडोर्स साहब पास तो नहीं करना, नहीं सर, सिर्फ कमेटी को भेजना, कमेटी को रेफर करना है सर. उस हद तक अली साहब थे वहाँ पे. लॉ मिनिस्टर साहब, सर इसमें बात यह है कि ये बिल जब ये इंट्रोड्यूस किया गया था या इसका जिक्र किया था, इधर हुआ था, हुआ था, जिसमें कि फिर लॉ मिनिस्टर साहब ने कहा कि हमारी ये डिमांड थी कि जो एज, स्पेशली जो एज है जिसको कि या सॉरी जो तजुर्बा है, एक्सपीरियंस जो है वो बढ़ा दिया गया था. और उसके नतीजे में कई जो कैंडिडेट्स, देखें इनको ज़्यादा पता है, मैं तो लॉयर नहीं हूँ, लेकिन आप सबको पता है कि जो कोई भी इलेक्शन होता है उसमें एक कैंपेन शुरू हो जाता है बड़े अरसे से, और 1 साल ये इतना बड़ा चूँकि पूरे उस पर सूबे के लेवल पे होता है तो इसमें बड़ा काम करते हैं लोग. अब इन द मिडल ऑफ दिस प्रोसेस अगर तो हम इस बात की वो करते हैं कि इन्होंने यकीन दहानी कराई थी कि एज और एक्सपीरियंस को ये नहीं चेंज कर रहे. अच्छा, एक्सपीरियंस को, लेकिन साथ ही साथ में कोई ये नहीं है कि वो ऊंट की गली में बिल्ली डाल दी जाए, कि कोई ऐसी कंडीशंस उसमें डाल दी जाएं जिससे कि वो एक तरफ एक्सपीरियंस तो नहीं हुआ, लेकिन ये है कि उसमें कोई और ऐसी कंडीशंस डाल दी जाएं जिससे कि बेसिकली स्पिरिट वही रहे, टू एक्सक्लूड पीपल. I think it would not go well with the lawyers community. It should not go well with the lawyers community because of the fact that the campaign for election is already underway. नवंबर में इलेक्शंस होने हैं. इस सूरत हाल में अगर हम कोई एक रूल्स ऑफ द गेम चेंज कर देंगे विदाउट अ प्रायर नोटिस, देखें हमारा यहाँ पे प्रॉब्लम यही है कि हम ट्रांजिशन का टाइम तो देते नहीं हैं. कोई चाहे वो हमारा फाइनेंस बजट हो या कोई भी इक़दामात हो, सपोर्ट प्राइस है जी निकाल दी एक ही दिन जब लोगों की फसलें खड़ी हुई थी. इस किस्म की जो ट्रांजिशन पीरियड, देखिए सर दुनिया में जितनी भी लेजिस्लेशंस होती हैं उसमें एक टाइम पीरियड दिया जाता है कि ये नहीं है कि जी कल से ये होगा. इस तरह ये स्पिरिट ऑफ द लॉ मेकिंग नहीं है. तो हमारी ये इस बिल के बारे में अभी से हम आपको बताते हैं. पहले तो ये कि ये देखें, ये बिल मेलाफाइडी इस लिहाज से मैं कहूँगा कि ये एजेंडे पे ही नहीं था, ये सप्लीमेंट्री के तौर पे लाया गया है. अब जब ऐसी सूरत हाल हो, एंड वी कुड टेल, देखिए जी हम भी आफ्टर ऑल इसमें हैं, वी कुड टेल दैट द नंबर ऑफ द ट्रेजरी बेंचेस टुडे, इनकी जो अटेंडेंस है वो बड़ी हाई है. इवन सलीम मांडीवाला एंड सेनेटर औरंगजेब, दे केम फ्रॉम द कमिटी, फाइनेंस कमिटी, विच इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट कमिटी दैट दे आर डिलिबरेटिंग ऑन. उस पे लाए हैं, वो ठीक है, वो इनकी अपनी वो होगी, हमें उससे कोई वो नहीं है. लेकिन सर जो हम ये कहना चाहते हैं, देखें वोट आप कर लेंगे, वोट आपके पास ज़्यादा है, चाहे इधर हो या स्टैंडिंग कमेटी हो, तो आप पास तो कर लेंगे. लेकिन हम चाहते हैं कि हम अपना नुक्ता नज़र दें कि ये दिखें ये मेलाफाइडी है. ये अगर नहीं भी है तो ये गिव्स अ लुक, गिव्स द इम्प्रेशन
that this is a mala fide, that the rules of the game for the elections of the bars are being changed midway. تو اس لیے ہم اپنا نقطہ نظر بیان کرنا چاہتے ہیں. سینیٹر علی ظفر اس کو زیادہ ٹیکنیکلی بیان کریں گے, لیکن ہم اس کی جو اسپرٹ ہے, جو اس کا جو پولیٹیکل اسپیکٹ ہے, ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس کو اس طرح سے نہ کریں. آپ اس کو کر دیں کہ جی اگر کرنا بھی آپ کہیں کہ جی اگلے الیکشن سے اس طرح ہوگا, لیکن اس طرح کی کنڈیشنز ڈال دینا. ایک سیکنڈ, پہلے بھی کین ہیئر دا ویوز آف علی ظفر. جیسے علی ظفر صاحب اس کمیٹی میں موجود تھے, ٹھیک, حامد خان صاحب موجود تھے, ہم سارے تھے, اسی میں یہ کہا گیا کہ یہ تجاویز جو آئی ہیں سر ان کو چانس دیا جائے. حامد خان صاحب کو بھی may I make a statement before that? I have examined that bill. جو پہلے بات کی تھی کہ جو اسٹینڈنگ ایٹ دا بار ہے, جو اوریجنل ایلیجیبلٹی ہے کہ 15 سال ہونی چاہیے, فاروق نائک صاحب کی تجویز تھی کہ اسے 20 سال کر دیا جائے. میں نے ہی اپوز کیا تھا اس پرائیویٹ ممبر بل کو فلور آف دا ہاؤس پہ, اور میں نے کہا تھا کہ جی ہم اسے اپوز کرتے ہیں. فاروق نائک صاحب واز گریشیس انف کہ انہوں نے کمیٹی میں جا کے جب ساری بار کاؤنسلز بار باڈیز آئیں تو انہوں نے کہا کہ نہیں اسے 15 سال ہی رہنے دیں. البتہ الیکشنز کے اخراجات بے تحاشا بڑھ گئے ہیں, جس میں بہت ساری چیزیں کر دی گئی ہیں. یہ بینرز لگتے ہیں, ہورڈنگز ہیں, کھانے دیے جاتے ہیں مہنگے ہوٹلز میں, اور سر کروڑوں کے خرچے ہوتے ہیں. بار کاؤنسلز کہتی ہیں کہ ہم ریگولیٹرز ہیں. دوسرا سر نان پریکٹسنگ لائرز آتے ہیں, اس پہ بھی ساری کمیٹی نے کہا تھا یہ بہت اچھی تجویز ہے کہ جو وکالت کرتا وکیل ہے وہ لڑے, اور اس کے لیے جو بار ایسوسییشنز کا کرائٹیریا ہے کہ اس نے 5 سالوں میں کم از کم کوئی 30 یا 50 کیسز کیے ہوں. میں پھر ریٹریٹ کروں گا, اس میں کوالیفیکیشن جو ہے وہ 15 سال ہی رہے گی. کوئی دوسری باقی چیزیں الیکشن کو شفاف کرنے کے لیے اخراجات میں کمی کی ہیں. اور آخری بات, یہ بل سر آج پیسج میں تو آیا نہیں ہے, اٹس اونلی بینگ ریفرڈ ٹو دی کمیٹی کنسرنڈ, جو اس دن کمیٹی میں طے ہوا تھا, تاکہ وہ اس کو دوبارہ بلا کے ساروں کو ایگزامن کریں. اور اکراس دا بورڈ دونوں سائڈوں کے نمائندگان موجود تھے. جو بار کی مین سٹریم ہے, علی ظفر صاحب کمیٹی میں موجود تھے, اسی کے مطابق گیا ہے. اس میں بھی اگر کوئی شک جو ہے وہ کمیٹی سمجھتی ہے کہ یہ نہیں ہونی چاہیے, تو یہ اختیار ہم کمیٹی پہ چھوڑ دیں, دوبارہ پھر ہاؤس میں آنا ہے, اور جب آئے گا اس پہ پوری ڈیبیٹ ہوگی. مجھے صرف سر یہ تھا کہ جو لیڈر آف اپوزیشن نے بات کی وہ بالکل درست ہے کہ اسے اتنا قریب جا کے نہ کریں کہ لوگ کہیں کہ جی اب الیکشن کا شیڈیول آ گیا ہوا ہے, آپ امینڈمنٹس کر رہے ہیں. تو سر اس اندیشے کو ختم کرنے کے لیے میں نے کہا تھا کہ اسے انٹروڈکشن میں لا کے کمیٹی کے سپرد کر دیا جائے, تاکہ جب مڈ جولائی میں دوبارہ آپ لوگوں نے آنا ہے اس کو ایگزامن کر لیا جائے. الیکشن سر 28 نومبر کو ہیں, اس سے بہت پہلے, شیڈیول آنے سے بھی بہت پہلے اگر یہ امینڈمنٹس کیری ہوتی ہیں ہو جائیں گی, اگر نہیں ہوتی تو پھر موجودہ پہ چلے گا. سر اس میں کوئی میلافیڈے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. اٹس پیورلی بیسڈ آن دی ریکمنڈیشنز یونانیمسلی گیون بائی آل بار کاؤنسلز آف پاکستان. 4 صوبے, ایک اسلام آباد اور ایک جو پاکستان بار ہے. سر دس از آل واٹ آئی وانٹ ٹو سے. تو یہ سمپل انٹروڈکشن ہے. اگر آپ اجازت دے دیں گے کمیٹی کے سپرد ہو جائے گا. علی صاحب خود وہاں پہ ہوتے ہیں, حامد خان صاحب بھی ہوتے ہیں, میں بھی بیٹھتا ہوں.